अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन व सामीन कराम, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं सूरतुल माइदा, छठा पारा सलासा से लेकर पारा ख़त्म तक, यानी आखिरी पाव मुकम्मल। इंशाअल्लाह ताला हम उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो बराए मेहरबानी करके हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल्लज़ीना इत्तखज़ू दीनकुम हुज़ुवन व ल'iबन मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम वल कुफ़्फ़ार औलिया वत्तक़ुल्लाह इन कुन्तुम मुमिनीन। वइज़ा नादैतुम इलस्सलाति इत्तखज़ूहा हुज़ुवन व ल'iबा ज़ालिक बिअन्नहुम क़ौमुन ला यअक़िलून। क़ुल या अहलल किताबि हल तन्क़िमून मिन्ना इल्ला अन आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िल इलैना वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लु वअन्न अक्सरकुम फ़ासिक़ून। क़ुल हल उनब्बिउकुम बिशर्रिन मिन ज़ालिक मसूबतन इन्दल्लाह मन लअनहुल्लाहु वग़ज़िब अलैहि वजअल मिनहुमुल क़िरदत वल ख़नाज़ीर वअबदत ताग़ूत उलाइका शर्रुम मकानन व अज़ल्लु अन सवाइस सबील। वइज़ा जाऊकुम क़ालू आमन्ना वक़द दख़लू बिलकुफ़्रि वहुम क़द ख़रजू बिहि वल्लाहु अअलमु बिमा कानू यक्तुमून। वतरा कसीरम मिनहुम युसारिऊन फिल इस्मि वल उद्वानि व अक्लिहिमुस सुहत लबिअस मा कानू यअमलून। लौला यन्हाहुमुर रब्बानिय्यून वल अहबारु अन क़ौलिहिमुल इस्म व अक्लिहिमुस सुहत लबिअस मा कानू यस्नऊन। वक़ालतिल यहूदु यदुल्लाहि मग़लूलह ग़ुल्लत ऐदीहिम व लुइनू बिमा क़ालू बल यदाहु मबसूततान युनफ़िक़ु कैफ़ यशाअ वलयज़ीदन्न कसीरम मिनहुम मा उन्ज़िल इलैक मिन रब्बिक तुग़यानन व कुफ़्रान। वअल्क़ैना बैनहुमुल अदावत वल बग़्ज़ाअ इला यौमिल क़ियामह कुल्लमा औक़दू नारन लिलहर्बि अत्फ़अहा अल्लाहु व यसअून फिल अर्ज़ि फ़सादा वल्लाहु ला युहिब्बुल मुफ़्सिदीन। वलौ अन्न अहलल किताबि आमनू वत्तक़ौ लकफ़्फ़रना अन्हुम सय्यिआतिहिम वलअदख़लनाहुम जन्नातिन नईम। वलौ अन्नहुम अक़ामुत तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िल इलैहिम मिन रब्बिहिम लअकलू मिन फ़ौक़िहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम मिनहुम उम्मतुम मुक़तसिदह व कसीरुम मिनहुम साअ मा यअमलून। या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा
أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا فكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم ففي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. آمنت بالله صدق الله العظيم.